बाप बेटे रूह कुदस के नाम में आमीन। आए मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से दो तलावतों पर ध्यान व ज्ञान करते हैं, जिसमें पहली तलावत मलूक की पहली किताब उसके 8वें बाब की पहली आयत से 7वीं आयत और 9वीं आयत से 13वीं आयत तक है। और जो इंजील मुकद्दस आज हम जिस पर हम ध्यान व ज्ञान करेंगे वो है इंजील मुकद्दस मुताबिक मुकद्दस मरकस उसका 6 बाब उसकी 53 से 56 आयत। सो आए हम तलावत को सुनते हैं। तब सुलेमान बादशाह ने इसराइल के बुज़ुर्गों और तमाम कबाइल के राइसों और बनी इसराइल के आबाई ख़ानदानों के सरदारों को अपने पास यरूशलेम में जमा किया, ताकि खुदावंद के अहद का संदूक दाऊद के शहर यानी सयून से ले आएं। तब इसराइल के सब आदमी इतनीम महीना की ईद के लिए, जो 7वां महीना है, सुलेमान बादशाह के पास जमा हुए। और इसराइल के सब बुजुर्ग आए और काहिनों ने संदूक को उठाया और वो खुदावंद के संदूक को ले आए और हजूरी के खैमे और सब पाक बर्तनों को जो खैमे में थे काहिन और लावी लाए थे। और सुलेमान बादशाह और इसराइल की तमाम जमात ने जो उसके पास संदूक के सामने जमा हुई थी, बेशुमार और कसरत के बायस लातदाद भेड़ बकरी और गाय बैल ज़िबा किए। और काहिनों ने खुदावंद के अहद का संदूक उसकी जगह घर की इल्हामगाह यानी कुदूसल कदास के अंदर क्रोबियों के परों के नीचे रखा, क्योंकि दोनों क्रोबी संदूक की जगह के ऊपर अपने पर फैलाए हुए थे। और क्रोबी संदूक और उसकी चोबों पर ऊपर से साया किए थे। अभी हम 9वीं से 13वीं आयत तक सुनते हैं। और संदूक में कुछ ना था सिवाय पत्थर की 2 तख्तियों के, जिन्हें मूसा ने हुरैम में उसके अंदर रखा, जबकि खुदावंद ने बनी इसराइल के साथ अहद किया जिस वक्त के वो मुल्क मिस्र से निकले। और ऐसा हुआ कि जब काहिन मकदस से बाहर निकले तो बादल ने खुदावंद के घर को भर दिया, और बादल के सबब से काहिनों को ताकत ना हुई कि खिदमत करने के लिए खड़े हों, क्योंकि खुदावंद के जलाल ने खुदावंद के घर को भर दिया। तब सुलेमान ने कहा, खुदावंद ने आफताब को फ़ज़ा में रखा, पर खुद अबर स्याह में रहना चाहा। मैंने तेरे रहने के लिए एक घर बनाया, एक मकाम जिसमें तू दायमन सुकूनत करे। यूं ही किताब सदाकत में मौजूद है। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जरा हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा असर दिखा के रहा, जिस भी रूप में आया। तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा, न था वजूद किसी शय का जब ज़माने में, खुदाया तू था तेरे साथ तेरा कलमा था। खुदाया तू था तेरे साथ तेरा कलमा था, असर दिखा के रहा जिस भी रूप में आया। तेरा कलाम ज़माने में ऐ खुदा बंदा।
خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس مرکز، اس کا 6 باب 53 سے 56 آیت۔ اور وہ پار ہو کر جناسرت کے علاقے میں پہنچے تو لنگر ڈالا۔ جب وہ کشتی پر سے اترے تو فوراً لوگوں نے اسے پہچانا اور اس سارے علاقے کی ہر طرف دوڑے اور بیماروں کو چارپائیوں پر رکھ کر جہاں انہوں نے سنا کہ وہ ہے لے جانے لگے۔ اور وہ جہاں کہیں گاؤں یا شہروں یا بستیوں میں جاتا تھا وہاں لوگ بیماروں کو چوکوں میں رکھتے اور اس کی منت کرتے تھے کہ وہ صرف اس کی پوشاک کے دامن ہی کو چھو لیں، اور جتنے اسے چھوتے تھے شفا پاتے تھے۔ یہاں تک آج کی انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ میرے عزیزو، آج کی دونوں تلاوتوں میں بہت گہرا تعلق ہے۔ ہم دونوں تلاوتوں میں خدا کے روح کے بارے میں سنتے ہیں۔ جب داؤد کے بیٹے سلیمان نے یروشلم میں خدا کا گھر تعمیر کیا تب تو اس نے تمام بنی اسرائیل کو جمع کیا، اور خدا کے گھر کو تعمیر کرنے کے بعد اس نے اپنے آبائی شہر سے خدا کے عہد کے صندوق کو لے کر آنے اور اس کو ہیکل میں رکھنے کے لیے بہت بڑی دعوت کا اہتمام کیا، اور تمام لوگ وہاں پر جمع ہوئے۔ صرف کاہن کو پاک چیزوں کو چھونے کی اجازت تھی، اس لیے لاوی کے گھرانے سے کاہن مخصوص ہوتے اور وہی خداوند کے حضور قربانیاں چڑھا سکتے تھے۔ تمام کاہنوں نے خدا کے عہد کے صندوق کو اٹھایا اور اسے یروشلم لے آئے۔ انہوں نے وہاں جمع ہو کر مختلف قسم کی قربانیاں خدا کے حضور چڑھائیں۔ عہد کے صندوق میں 2 پتھروں پر خدا کے 10 احکام تحریر تھے، اور جب کاہن صندوق کو رکھ کر وہاں سے باہر نکلے تو خداوند کا جلال بادل کی صورت میں وہاں پر ظاہر ہوا۔ یسوع جو کہ خدا کا بیٹا ہے، اس نے خود کہا تھا کہ روح خدا مجھ میں بسا ہوا ہے، اور اسی لیے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ ہر طرح کی بیماریوں سے شفا یاب ہوتے ہیں۔ میرے عزیز و خداوند یسوع مسیح جہاں پر بھی جاتا، گاؤں، شہر، قصبہ یا بستی، لوگ اس کے جلال کو دیکھنے کے لیے اس کے پیچھے پیچھے ہو لیتے تھے۔ یسوع نے فرمایا، دنیا کا نور میں ہوں۔ یسوع کے نور کی روشنی سے تمام دنیا روشن ہوتی ہے۔ وہ ہر طرح کی بیماریوں، تکلیفوں اور پریشانیوں سے شفا بخشتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے، جو پیاسا ہو وہ آئے، اور جو کوئی چاہے آب حیات مفت لے، کیونکہ یسوع آب حیات کا منبع ہے۔ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے خادم موسٹ ریورنڈ بشپ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق کو اجازت دیں۔ نیکسٹ بائبل اسٹڈی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ خداوند ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے۔ آمین۔